स्टोरी ऑफ प्रॉफिट इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। आज मैं आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया सुनाऊंगी। ये एक रियल स्टोरी है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी की। आप सभी कुर्बानी के बारे में जानते हैं और आप सबने देखा भी होगा कि बकरा ईद, ईद उल अजहा के मौके पर कुर्बानी की जाती है। ईद उल अजहा के मौके पर दुनिया भर में कुर्बानियां की जाती हैं और बहुत सारे लोग ये भी सोचते होंगे कि ऐसा क्यों किया जाता है। तो चलिए आज आपको इसके बारे में बताते हैं। ये वाकया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का वाकया है और इसके पीछे कुर्बानी की मेन वजह क्या है। ईद उल अजहा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अल्लाह के नजदीक लगाव और सच्ची मोहब्बत की याद दिलाती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी और पैगंबर थे। ईद उल अजहा इस्लामी कैलेंडर के हिसाब से जिल हज्जा की 10 तारीख को मनाई जाती है। हजारों साल पुरानी बात है। एक दिन जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो उन्होंने एक ख्वाब देखा जिसमें अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए इब्राहिम, तुम्हारे नजदीक सबसे प्यारी, सबसे ज्यादा अजीज, सबसे ज्यादा महबूब जो चीज है उसे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दो। अल्लाह अपने हिसाब से अपने बंदों का इम्तिहान लेते रहते हैं। पैगंबरों के जमाने से ही हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी के नाम पर, सबसे ज्यादा अजीज महबूब चीज के नाम पर 100 ऊंट कुर्बान कर दिए। लेकिन उनको फिर से वही ख्वाब नजर आया। ठीक उसी तरह अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए इब्राहिम, तुम्हारे नजदीक सबसे प्यारी, सबसे ज्यादा अजीज, सबसे ज्यादा महबूब जो चीज है उसे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दो। अगले दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊंट कुर्बान कर दिए। लेकिन उसके बाद भी उनको फिर से वही ख्वाब आया और अब की बार इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोच में पड़ गए कि अल्लाह उनसे कौन सी चीज की कुर्बानी चाहते हैं। बहुत सोच विचार करने पर उनको अपना बेटा नजर आया कि मेरे नजदीक सबसे ज्यादा अजीज मेरा बेटा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को 80 साल की उम्र में औलाद हुई थी और वो उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम समझ गए थे कि अल्लाह ने उनसे उनके बेटे की कुर्बानी मांगी है। अगले दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोकर उठे और अपनी बीबी हाजिरा से कहा कि हमारे प्यारे बेटे इस्माइल को नहला धुला कर बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर दो। और फिर बीबी हाजिरा ने ऐसा ही किया। उन्होंने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को निलाया धुलाया, खुशबू लगाई और बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर एक पहाड़ की तरफ रवाना हो गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी का फैसला ले लिया था। उनका फैसला मुकर्रर हो चुका था कि उनको अपने बेटे की कुर्बानी देनी है। लेकिन शैतान एक बुजुर्ग की शक्ल में बीबी हाजरा के पास पहुंचकर बोला कि ए हाजरा, इब्राहिम अपने बेटे को लेकर किसी दावत में नहीं बल्कि उसको कुर्बान करने के लिए ले गए हैं। ये सुनकर बीबी हाजरा बहुत हैरान हुई, पर वो समझ गई कि ये अल्लाह का हुक्म होगा। और बीबी हाजरा ने जवाब दिया कि कोई बात नहीं, ये मेरे अल्लाह का हुक्म होगा। मेरे एक ही बेटा है, अगर मेरे इस्माइल जैसे 1000 बेटे भी होते तो मैं उनको खुशी खुशी अल्लाह के लिए कुर्बान कर देती। एक माँ के लिए इतनी बड़ी बात बोलना कितनी बड़ी बात है। जब शैतान को यहाँ नाकामी मिली तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास जाकर उनको भड़काया। उस वक्त इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र सिर्फ 13 बरस थी। लेकिन इस छोटी सी उम्र में इस्माइल अलैहिस्सलाम ने भी वही जवाब दिया कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो मेरे लिए इससे बड़ी खुशनसीबी की और क्या बात होगी कि मैं अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाऊं। फिर शैतान ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहकाने लगा। फिर शैतान ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहकाया
اور جب شیطان لاکھ کوششوں کے باوجود بھی باز نہ آیا تو ابراہیم علیہ السلام نے غصے میں آ کر شیطان کو پتھر مارے، کنکر مارے۔ یہی وجہ ہے کہ جب لوگ آج حج پر جاتے ہیں تو شیطان کو لوگ آج بھی کنکر مارتے ہیں، اور یہ حج کے اہم ارکانوں میں سے ایک اہم ارکان ہے۔ شیطان کے جانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پوری کہانی بتا دی تو اسماعیل علیہ السلام نے کہا، بابا کوئی بات نہیں، یہ اللہ کا حکم ہے، آپ بس میرے ہاتھ پیر باندھ دیں اور اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لیں تاکہ آپ میری گردن پر چھری چلاتے ہوئے ڈر نہ جائیں، مکر نہ جائیں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، اور پھر انہوں نے جب اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری چلائی تو ایک جانور کی آواز آئی، اور انہوں نے جب آنکھوں سے پٹی کھولی تو ایک دمبا ذبح ہو چکا تھا، اور اسماعیل علیہ السلام ان کے پاس کھڑے مسکرا رہے تھے۔ تب اللہ نے آسمان سے فرمایا کہ اے ابراہیم، تم اس امتحان میں کامیاب ہو گئے ہو، تمہاری یہ قربانی قبول کی، تمہارا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا، اور آپ کی اس سنت کو تا قیامت تک سبھی ایمان والے لوگ یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو اللہ نے عبرت بنایا، اور اسی لیے ہر سال حج کے موقع پر قربانی کی جاتی ہے۔ بقرعید پر جو بھی حلال جانور قربان ہوتے ہیں ان کو اس حلال جانور کے گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ ایک حصہ اپنے لیے ہوتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں کے لیے ہوتا ہے، اور تیسرا حصہ مساکین غریبوں کے لیے رکھا جاتا ہے۔ عید الاضحیٰ کا دن ہر مسلمان کے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ اس دن اللہ کی راہ میں قربانی دی جاتی ہے۔ عید الاضحیٰ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی قربانی کے ہیں۔ عید الاضحیٰ اسلامی مہینے کی ذی الحجہ کی 10ویں تاریخ کو منایا جاتا ہے۔ عید الاضحیٰ کو بقرعید کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ عید الاضحیٰ کی نماز عیدگاہ میں پڑھنے کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ عید الاضحیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سنت کو تازہ کرنے کے لیے منائی جاتی ہے۔ عید الاضحیٰ کے دن مسلمان اللہ کی راہ میں حلال جانور کو قربان کرتے ہیں، حلال جانور کی قربانی دیتے ہیں، جیسے بکری، اونٹ، گائے وغیرہ۔ عید الاضحیٰ بھائی چارے کا درس دیتی ہے۔ عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرنے کے بعد لوگ ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں اور عید مبارک کہتے ہیں۔ اس کے بعد صاحب استطاعت لوگ جانوروں کی قربانی کرتے ہیں۔ عید آپس میں ہمدردی، بھائی چارے اور محبت کا جذبہ پیدا کرتی ہے۔ عید الاضحیٰ دنیا کے تمام مسلم ممالک میں منائی جاتی ہے تاکہ سنت ابراہیم زندہ رہے۔ سنت ابراہیمی کو قائم کرنے کے لیے، زندہ رکھنے کے لیے عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے۔ آپ سب کو یہ بات بھی معلوم ہونی چاہیے کہ بقرعید کا غریب لوگ سال بھر انتظار کرتے ہیں، کیونکہ اس سال بھر کی قربانی کے دن ہی غریب لوگ گوشت کھا پاتے ہیں۔ ان کو بقرعید کے موقع پر ہی گوشت کھانے کو ملتا ہے۔ ان 10 دنوں میں کی گئی نیکیاں اللہ کو سال بھر کی گئی نیکیوں سے زیادہ پسند ہیں، اس لیے حج کے ان 10 دنوں میں ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس لیے ہمیں حج کے ان 10 دنوں میں اور عید کے اس خاص موقع پر زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ آئی ہوپ آپ سبھی کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ پلیز آپ سبھی میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ دس از می اینا ایٹ اسلام۔ ملتے ہیں ایک نئے واقعے کے ساتھ، ایک نئی سٹوری کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔